अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब का पीर के रोज़ पहला सरकारी दिन था और उनके साथ वो तमाम अमल मुकम्मल हुआ जो कि जेल में आने वाले कैदी के साथ मुकम्मल हुआ करता है। पहला सरकारी दिन मैंने इसलिए कहा क्योंकि 2 दिन पहले जब हफ्ते के रोज़ वो पहुँचे थे तो उस वक़्त तक जेल के दफातर बंद हो चुके थे। तो वो डायलॉग क्या हुआ है वो सुनने वाली चीज़ है। अंदर से जो है ना वो ऐसे करके खींच के इन्फॉर्मेशन लाया है और बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है, आप एंजॉय करेंगे। और इमरान खान साहब को पहनने के लिए क्या जारी हुआ है, खाने के लिए क्या जारी हुआ है, और ये आप जो है वो करेंगे। तो बहरहाल पार्टी ने मुझे फ़ोन किया। पार्टी आपको पता है हमारी अटक जेल में भी मौजूद है। तो पार्टी ने हमें फ़ोन किया तो पार्टी ने कहा जी एक डायलॉग सुनाना है आपको। मैंने कहा जी सुनाएं। तो उन्होंने कहा कि जब नया कैदी आता है तो उसकी सुपरिटेंडेंट जेल के सामने पेशी होती है, तो उसको पेश करने का तरीका ये होता है कि जो सीनियर बदमाश किस्म के छुटे हुए कैदी होते हैं ना, जिनको वो थोड़ा सा प्रमोट करके बाकी कैदियों की निगरानी पे लगा देते हैं, वो कैदी जो हैं वो पीछे खड़े होते हैं। और अगर ये कोई हिचर मिचर करे, अच्छा हवालाती के अंदर और कैदी के अंदर फ़र्क होता है। हवालाती वो होता है जिसके केस का फ़ैसला नहीं हुआ, और कैदी वो होता है जिसके केस का फ़ैसला हो चुका होता है। हवालाती जो होता है उसके साथ और सलूक होता है, और पहले वो अर्जेंट केसेस के तौर पे पहले उसकी पेशी कराई जाती है सुपरिटेंडेंट साहब को, और जो जेल मैनुअल के अंदर लिखा हुआ है वो उसको दिया जाता है। ठीक हो गया। अब जनाब अल्लाह आपका भला करे। अब पहले हवालाती सारे पेश कराए गए, उसके बाद कुछ 10:07-8 पे पीर के रोज़ सुबह सुपरिटेंडेंट के कमरे में जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की पेशी हुई। और नॉर्मली इस तरह के मौके के ऊपर, अब हमारा जसूस जो था वो अंदर तो मौजूद नहीं था, मैंने कहा इस तरह के मौके के ऊपर क्या डायलॉग होता है। कहते जी डायलॉग मैं आपको एग्जैक्ट बताने को तैयार हूँ, अगर जो है उसने एक शर्त रखी जो हमने फ़ौरन पूरी कर दी। ठीक है। जसूस ने मुझे कहा कि मुझे ट्विटर पे फॉलो कर ले, तो मैं आपको एग्जैक्ट डायलॉग बता देता हूँ। मैंने कहा चलें ये तो कोई बड़ी कीमत नहीं है, हम आपको ट्विटर पे फॉलो कर लेते हैं। तो हमने उनके फॉलो कर लिया, तो उन्होंने फिर हमें बताया, बाद में कर दिया मेरा मतलब, उन्होंने, मैं क्या कर दूंगा, तो उन्होंने बताया कि नाम आवाज़ लगती है नाम। मैंने कहा जी इमरान। मैं कहा इमरान खान नहीं कहा? उन्होंने कहा नहीं इमरान। प्योरा नाम इकरामुल्लाह। वहाँ पे भी इकरामुल्लाह खान नियाज़ी नहीं कहा, इकरामुल्लाह। जुर्म घड़ी चोरी। जाहिर है कि वो क्या कहते, जब उनको कैद की सज़ा ही इस घड़ी चोरी के मुकदमे में हुई है तो वो क्या कहते, टैक्स चोरी भी नहीं कह सकते थे, घड़ी चोरी। उन्होंने कहा इमरान खान साहब को ने वहाँ पे खड़े होकर ये एतराफ़ कर लिया कि उनके मुखालफीन ने जो बयानिया बनाया था वो उस बयानिए से शिकस्त खा चुके हैं। इमरान खान साहब इसको टैक्स चोरी भी कह सकते थे, अदरवाइज देखा जाए तो टैक्स ही चोरी हुआ है ना, और टैक्स भी चोरी नहीं किया उन्होंने, झूठ बोला है। झूठ भी उन्होंने जानबूझ के नहीं बोला, उनसे एक सहव हो गई है कि एक जगह पे उन्होंने उसी चीज़ को किसी और तरह से बयान किया, दूसरी जगह पे उन्होंने उसी चीज़ को किसी और तरह से बयान किया। तो घड़ी चोरी नहीं की उन्होंने, मैं ये ज़ाती तौर पे महसूस करता हूँ। मैंने कहा साथ में मैं जो जिसका क्रेडिट है या जिस क्रेडिट है उसको देना चाहिए। इमरान खान साहब ने घड़ी चोरी नहीं की, वो घड़ी ले सकते थे। अखलाकी तौर पे वो उसको रखने के पाबंद थे, कानूनी तौर पे नहीं थे। उन्होंने बेच दी, बेच के कैसे बेची हम इसमें भी नहीं जाते। ठीक है, वो उन्होंने बेच दी, आगे जहाँ पे मर्जी बिकी उनके फरिश्तों को भी नहीं पता। ठीक हो गया। लेकिन घड़ी चोरी का मुकदमा तो नहीं था, टैक्स चोरी का मुकदमा था, और टैक्स चोरी का मुकदमा भी नहीं था, झूठ का मुकदमा था। लेकिन उन्होंने अपने लिए घड़ी चोर का लक़ब मुंतखब करके इस बात को बढ़ावा दिया कि उनके मुखालफिन उनके ख़िलाफ़ जो बयानियाँ बना रहे थे वो बयानियाँ जीत गया, यानी कि लगारी साहब ते आतफ रऊफ साहब दा बयानियाँ जीत गया। हाँ, और जनाब अच्छा जी आगे चलते हैं। उसके बाद जनाब मैंने कहा फिर क्या होता है? उन्होंने कहा जी उसके बाद उनके दस्तखत करवाए जाते हैं या अंगूठे लगवाए जाते हैं रजिस्टर के ऊपर,
اور ان کو ٹکٹ نمبر جاری کیا جاتا ہے. ٹکٹ نمبر ان کی وہ فائل ہوتی ہے، ان کے وہاں پہ سٹے کے دوران ان کی آئیڈینٹیفیکیشن آپ کہہ لیں کہ بن جاتا ہے ان کا نمبر. قیدی نمبر میں نے کہا، انہوں نے کہا نہیں وہ قیدی نمبر یار یہ فلموں میں ہی ہوتا ہے، ڈراموں میں ہی ہوتا ہے، ویسے قیدی کا نمبر کوئی نہیں ہوتا، اس کو ٹکٹ نمبر کہتے ہیں. ٹکٹ نمبر جاری ہو گیا. اب ان کے ریلیٹڈ جو بھی کارروائی ہوگی جیل کے اندر وہ اس فائل کے اندر یا اس ٹکٹ نمبر کے سامنے لکھی جائے گی. اس میں ان کو اگر کوئی جسمانی مشقت وغیرہ ملتی ہے تو ویسے ان کی جیل با مشقت نہیں ہے، سادہ جیل ہے، ایک یہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا. تو خیر پھر اس کے فوراً بعد عمران احمد خان نیازی کو جیل کے مال خانے سے 2 شلواریں اور 2 قمیضیں جاری کی گئیں، کرنے کے احکامات کر دیے گئے. 2 سفید عدد کھدر کی بنی ہوئی ٹوپیاں بھی ان کو جاری ہو گئیں جو کہ جیل کے اندر آنے والے ہر قیدی کو دی جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ نیلے رنگ کی ایک خاص دری ہوتی ہے. اچھا یہ جتنے بھی کھدر کے کپڑے ہوتے ہیں، یہ کھدر وہ ہے جو جیل کے اندر بنا گیا ہوتا ہے. یہ جو دری جاری ہوتی ہے، یہ دری بھی وہ ہے جو جیل کے اندر بنائی گئی ہوتی ہے، قیدیوں نے ہی بنائی ہوتی ہے. یہ دری ان کو جاری ہو گئی. اچھا باقی سامان ان کو اس لیے جاری نہیں ہوا کہ پرسوں ان کو باہر سے میٹرس منگوانے کی اجازت دے دی گئی تھی جس پہ وہ سوئے تھے، تو وہ میٹرس جو ہوگا وہ اس دری کے اوپر بچھایا جائے گا. اچھا چونکہ اگرچہ وہاں پہ A کلاس کی یا B کلاس کی سہولت دستیاب نہیں ہے اٹک میں، لیکن ایک چکی کے اندر ان کے لیے اس طرح کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے جیسے یہ A کلاس ہے. ایئر کولر ان کو سیٹرڈے کی ایوننگ کو ہی فراہم کر دیا تھا. تو اس طرح جو آپ کو بعض لوگ پروپیگنڈا کرتے ہوئے ملیں گے، اور دونوں طرف کے ملیں گے. یوتھیے ملیں گے اس لیے کہ قائد کے اوپر بہت ظلم ہو رہا ہے، اور پٹواری حز اٹھانے کے لیے، مزہ اٹھانے کے لیے کوئی ظلم نہیں ہو رہا. انہیں A کلاس ملی ہوئی ہے، صرف AC نہیں ملا کیونکہ اس کی وہاں پہ پرویژن نہیں تھی، باقی تمام سہولیات مل چکی ہوئی ہیں. پھر ان کو خشک راشن بھی دینے کے احکامات جاری ہوئے. خشک راشن نارملی A کے یا B کلاس کے بھی بعض قیدیوں کو جاری ہوتا ہے. A کلاس کے قیدیوں کو 3 مشقتی ملتے ہیں، اور تینوں مشقتیوں میں سے ایک ایسا مشقتی ہوتا ہے جسے کھانا پکانے کا تجربہ بھی ہوتا ہے. چولہا ملتا ہے اور چولہے کے ساتھ لکڑیاں ملتی ہیں. ان کی تعداد ہوتی ہے، ایک مقدار ہوتی ہے روزانہ کی جو ان کو پرووائڈ کی جاتی ہیں، اور چولہے اور لکڑیوں کے اوپر وہ کھانا بنا کے کھاتے ہیں. ایک کلاس کے قیدی کو یہ حق ہوتا ہے کہ اگر وہ باہر سے کھانا منگوانا چاہے تو وہ منگوا سکتا ہے، لیکن وہ کھانا آتا ہے، راستے میں ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور ٹیسٹ کرنے کے بعد لیبارٹری میں سے وہ پھر قیدی تک پہنچایا جاتا ہے، اور وہ تازہ بتازہ نہیں پہنچتا، اس لیے جو ہے وہ ایک اور رہے گا. تو بہرحال یہ اپڈیٹ تھا کہ وہ الزام جس کے اوپر یوتھیے لڑ کے مرنے والے ہو گئے تھے کہ نہیں جناب ہمارے گھڑی چوری نہیں کی، عمران خان صاحب اندر بہ کے مان گئے. ٹھیک ہے، مجھے دکھ ہوا ہے اس ڈائیلاگ کا، میں کو خوش نہیں ہوں اس ڈائیلاگ کے اوپر. کسی بھی سیاسی لیڈر کی یا کارکن کی بےزتی ہو تو مجھے خوشی نہیں ہوتی ہے، نہ مجھے خوشی ہو رہی ہے، مجھے دکھ ہو رہا ہے. لیکن یار عمران خان صاحب آپ کو بھی تھوڑا سا سٹینڈ لینا چاہیے نا یار، ہم آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں، آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا. آپ کہتے کہ جناب میرے اوپر جو ہے وہ ٹیکس چوری کا الزام ہے، وہ ذرا زیادہ لگتا ہے. اب آپ کے مخالفین نے جو بیانیہ بنایا آپ اس کے سامنے سرنڈر کر گئے. موگیمبو کو دکھ ہوا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.